جی السلام علیکم، میرا نام ڈاکٹر محمد وسیم ہے، آج ایک ایسا اسکول کا کافی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ دودھ کی جو فیٹ ہوتی ہے، جس کو ملک فیٹ ہوتی ہے، اس کے بارے میں ہم آپ سے ڈسکس کریں گے کہ فیٹ کے لیے اپریٹس کیا چاہیے اور فیٹ کیسے کیلکولیٹ کرتے ہیں۔ دوسرے نمبر پہ اس میں ہم نکالیں گے اہل، بیسیکلی جو کمپنیز جو دودھ اٹھاتی ہیں، نسلیں جو ہوگی چھوٹی ہوگی دودھ اچھا، یہ جو کمپنیز ہیں یہ کون سے جو بیج اٹھاتی ہیں، وہ ہے ایک ٹی ایس بیس سے، ٹی ایس کے اندر بہت سارے میں ایس این ایس کیلکولیٹڈ کیے جاتے ہیں، تو یہ 13 ٹی ایس پہ ہمارے دودھ کی پک ہوتے ہیں اور فیٹ کیلکولیٹ کرتے ہیں۔ اگر 13 ٹی ایس سے ہمارے ایس این ایس یا ٹی ایس کم ہو رہا ہے، اس میں والی ریڈکشن ہوتی ہے اور دودھ کی کٹوتی لگاتے ہیں۔ تو آئیے سب سے پہلے ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ اس میں اپریٹس کس کس چیز کی ضرورت ہوتی ہے۔ سب سے پہلے ہم نے لینا ہوتا ہے دودھ کا سیمپل۔ سیمپل ہم نے ایک مطلب ایسے برتن میں یا جار میں لینا ہے جو صاف ہو اور اس میں پانی نہ ہو، اور ہم نے سیمپل لینے میں بہت احتیاط کرنا ہے۔ اس میں سب سے پہلے ہم نے جس چیز میں جس برتن میں سیمپل لینا ہے، ایک تو وہ صاف ہونا چاہیے، دوسرے نمبر پہ ہمیں سیمپل کو جب اٹھانا ہے سب سے پہلے ہمیں دودھ کو مکس پراپر کرنا ہے۔ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں ادھر سلر، تو ہمیں یہ ہوتا ہے جو دودھ کا سارے پارٹ ہوتا ہے، فیٹ ہوتی ہے اوپر ہوتا ہے اور جو لیکوڈ پورشن ہوتا ہے، تو وہ مکس پراپر نہیں ہوتا۔ نیچے سے لیں گے تو الگ زیادہ ہے کہ فیٹ کم ہوگا، کیونکہ اس میں ٹاپ اور اسپیسیفک گریوٹی بیس پہ جو لکوڈ فلوئڈ میں یا ملک میں جو پارٹ ہیں وہ کیا ہے نیچے اوپر ہو جاتے ہیں، تو اس کی وجہ سے سیمپل مکس نہیں ہوتا۔ اب ہم ادھر سے اٹھا رہے ہیں سیمپل، جو گریوٹی کی وجہ سے جو فیٹ ہوتی ہے وہ سب سے
टॉप पे आ जाती है, मतलब वो सेपरेट है। और इसमें जो सेकंड गियर हम यूज करते हैं ये मिलता है, कई काम में क्या है भैया, यहाँ पे निशान लगा हुआ है यहाँ तक हमें। यहाँ ये हमने करना होता है जो टू टाइम मीटर है जिसमें खिलाफ है, इसको हमने थोड़ा स्टैंड पर रखना है, अगर इसमें कोई गलती हो जाती है तो फिर हाथ पे भी रखना है, तो ये कंसनट्रेटेड मतलब खिलाफ है रिसेट है तो उससे मतलब नुकसान हो, तो ये देखो हमने यहाँ तक ले गया है निशान का। तो उसके बाद हमने आप टूट को एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा इसकी दीवार के साथ हमने टच करके डालना है, अगर एक दो ड्रॉप रह भी जाए तो उसमें आपकी वेट वेट पॉइंट पर फर्क आ जाए, तो कोशिश करें जो आपकी यहाँ तक ले सारा कुछ कम कर दी। अब हम डाल रहे हैं इसमें अभी हम करते हैं यहाँ तक इसकी 3 मिनट है 8 घंटे। मेरी फैट जो होती है ये मतलब स्पीशीज वाइज डिपेंड वेरिएंट करती है, चेंज होती है, जो आपके गांव में और शहरों में जो आम भैंस रखी होती है उनकी एक दूध की क्वांटिटी कम होती है तो उनकी फैट ज़्यादा तेल लग जाती है, जो मतलब एनिमल हाई प्रोड्यूसर होते हैं उनकी प्रोडक्शन ज़्यादा होती है और जो फैट अलग होती है वो कम। तो जो अमेरिकन इसकी हॉर्सिंग सीजन है उसकी आती है बेसिकली जो 3.7 to 3.8 3.6 ये होती है, लेकिन जब हम इसमें बाईपास फैट और फाइबर कंटेंट पूरी होगी और जो डे वगैरह उसकी क्वांटिटी ज़्यादा और एक बैलेंस फील डाल, तो ये इसमें आपको 3.9 4 0 ये हमारी एल आर आ रही है, सॉरी फैट आ रही है, तो एडिशनल फील्ड और मतलब फॉर्क की जो आपका फाइबर है अगर उसकी क्वांटिटी ज़्यादा है तो कम आपको अच्छी एंड हमने इसको एक मिक्स करने पर भी ये गर्म हो जाता है। और अल्कोहल का हमने ये नहीं बताया, ये भी फैट को सेपरेट करता है और मतलब इसकी नैयर बनने आपको ऐसी अल्कोहल की आ सकती है। अब ये मिक्स हो गया, अब हमने रखी इसको, ये मशीन है जिसको हम गरबर मशीन कहते हैं, ये गरबर मेथड होता है दूध का सेंट्रीफ्यूगेशन मशीन कहते हैं, तो ये 3000 RPM की जो चलती है तो इसमें हम इसको 5 मिनट के लिए ब्रेक करेंगे, तो सबसे पहले हमें इसको बैलेंस करना होता है, अगर इसको अंदर से हम बैलेंस नहीं करेंगे। ये देखें यहाँ हम ये अपना मीटर रख रहे हैं ब्यूटेरोमीटर और उसकी अपोजिट साइड पे हमने इसको बैलेंस किया हुआ, अगर इसका वेट बैलेंस नहीं होगा तो ये क्या करेगा, ये आपका मीटर जो है ब्यूटेरोमीटर ये टूट जाएगा। तो हम आप इसको स्टार्ट करते हैं, ये 5 मीटर उसके बाद के लिए सबसे पहले हमें इसका 40 से 22 घंटे लेना होता है जो हमारे इलेक्ट्रोमीटर में भी देते हैं, तो हमने ये हमारा दूध जो गर्म था ठंडा था सर, तो हमने इसको गर्म किया बाउल में गर्म पानी दे के अंदर गर्म गर्म किया, इसको टेम्परेचर को हम 22 करेंगे कि हमारा दूध पर
سلینڈر کو پہلے ہم نے اس کا ٹمپریچر کیا تھا، اب بھی کیا ہے اگر 1.5 یہ ہماری فیٹ ہے 4-0، 1-2-3-4، یہاں سے ہم کاؤنٹ کر رہے ہیں، اس کو تھوڑا اوپر کیلیبر کریں.